बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि दुबई यूं समझ लीजिए कि उजड़ गया है। इस वक्त बड़ा खौफनाक हमला नाज़रीन एक के बाद एक जारी है और इस वक्त सूरत हाल ये है कि फजीरा शहर के ऊपर बहुत बड़ा अटैक हुआ है, जिसमें कि बड़ी खौफनाक तबाही मची है, जबकि दूसरा हमला दुबई एयरपोर्ट के ऊपर हुआ है। नाज़रीन, वहाँ पे बड़े तशवीशनाक मनाज़र हैं और सूरत हाल बड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है। दुबई की जो यानी अरब अमारात की जो हुकूमत है, उसने बड़ा एक्शन ले लिया पाकिस्तानियों के खिलाफ, इंडियंस के खिलाफ, नेपाली और फिलिपाइनियंस के खिलाफ। बहुत बड़े लेवल पे गिरफ्तारियां हो रही हैं और हज़ारों की तादाद में लोगों को डिपोर्ट करने का बड़ा फैसला हो चुका है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है, मामलात बड़े खौफनाक शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। मशरक़ वुस्ता के अंदर वो ममालिक जो अमरीका की मेज़बानी कर रहे थे ईरान पर हमला करने के लिए, उनको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट कर रहे थे, अब वो ममालिक उसकी भारी कीमत चुका रहे हैं। नाज़रीन, वो कतर हो, बहरीन हो, कुवैत हो या अरब अमारात, ये तमाम ममालिक चाहे सऊदी अरेबिया हो, जितना भी वो ताकतवर मुल्क है, जिसके पास जितने भी जंगी वसाइल हैं, लेकिन इस वक्त ईरान के तेवर देखकर यूं लग रहा है कि ईरान खित्ते के अंदर किसी भी ऐसे मुल्क को नहीं छोड़ेगा जो कि उनके ऊपर हमले करवाने में मुलव्वस है। और नाज़रीन, अरब अमारात की जानिब से हमेशा एक अमेरिका की बी पार्टी के तौर पे अपने आप को जो है वो सामने पेश किया गया और जितने भी इकदामात हैं वो अमेरिका और इसराइल की हमायत के लिए उसने उठाए हैं। अब सूरत हाल जो है वो इस वक्त क्या है कि ईरान की जानिब से अब जो नए हमले शुरू किए गए हैं उसके अंदर अब अपना सबसे खौफनाक मिसाइल जो है वो फतेह मिसाइल, कदर मिसाइल और उसके बाद अपने सिजील मिसाइल जो हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये नाज़रीन मिसाइल इतने ज़्यादा खौफनाक हैं कि अमेरिका का कोई भी एयर डिफेंस सिस्टम इन्हें बिल्कुल भी इंटरसेप्ट नहीं कर सकता है। और वैसे भी अमेरिका का जो हमले रोकने के हवाले से जो सलाहियत है मशरक़ वुस्ता के अंदर वो बहुत हद तक कम हो चुकी है, जो आने वाले दिनों के अंदर बड़ी खौफनाक शक्ल इख्तियार कर सकती है। क्योंकि जब एयर डिफेंस नहीं होगा तो डेफिनेटली टारगेट हिट होंगे और काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है और इसी वजह से शायद अमेरिका अपना यहाँ से बोरिया बिस्तर भी गोल कर रहा है। खबर क्या आ रही है नाज़रीन के अरब अमारात ने जो एक हमला जो है वो ईरान के ऊपर किया था, उस हमले के जवाब में ईरान एक के बाद एक इनकी तंसीबात को निशाना बना रहा है। अब नाज़रीन, फजीरा का जो इलाका है, फजीरा बंदरगाह का इलाका है, वहाँ पे एक बड़ा खौफनाक हमला हुआ है फजीरा शहर में और बताया जा रहा है वहाँ पे ऑयल जो रिफाइनरीज हैं उनको निशाना बनाया गया अरब अमारात की। और इसके साथ ही नाज़रीन वो जो रास्ता यानी इनके पास मौजूद था जो इसमें यानी इसको बाईपास कर सकता था स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को, यानी अल्टरनेट रास्ते के तौर पे इस्तेमाल होता था, वो रास्ता भी अब मुकम्मल तौर पे बंद हो चुका है, यानी फजीरा से जो जाता था। तो अब नाज़रीन फजीरा बंदरगाह जो है वहाँ पे ऑयल रिफाइनरीज, कल भी हमला हुआ, परसों भी हमला हुआ, रोज़ाना की बुनियाद पे ईरान अटैक कर रहा है और ईरान जो है वो मैसेज दे रहा है अरब अमारात को कि तुमने जो खार्ग जजीरा है और अबू मूसा जजीरा है उसके ऊपर हमला करने के लिए जो है वो अमेरिका को सहूलतकारी की, अमेरिका को तुमने जो है वो अपने अड्डे इस्तेमाल करने दिए, अब हम आपको नहीं छोड़ेंगे। और उसके बाद नाज़रीन ताबड़तोड़ हमले हो रहे हैं। अभी से थोड़ी देर पहले नाज़रीन एक हमला हुआ है, ये हुआ है दुबई एयरपोर्ट के ऊपर। नाज़रीन, दुबई एयरपोर्ट दुनिया का मसरूफ तरीन एयरपोर्ट है और वहाँ पर 1 मिनट के लिए अगर फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल हो तो कम से कम $1 मिलियन जो है वो नुकसान होता है और गुज़िश्ता 12 से 15 दिन हो गए वहाँ पे ऑपरेशन जो है वो मुअत्तल है। उसकी वजह यह है कि ईरान हमले कर, ईरान के जो मिसाइल्स हैं, ईरान के जो ड्रोन्स हैं वो कामयाबी के साथ हिट कर रहे हैं। अब खबर क्या आ रही है कि दुबई एयरपोर्ट के ऊपर होने वाले हमले में वहाँ पे मौजूद तैयारों को भी नुकसान पहुँचा है और कुछ कैजुअलिटीज़ भी हुई हैं। इस वक्त मामले की तहकीकात के लिए टीमें जो हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन जो सूरत हाल इस वक्त नज़र आ रही है नाज़रीन वो बड़ी खौफनाक है क्योंकि अरब अमारात से बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने निकलना शुरू कर दिया है। अब आपको ये बताते चलें कि जो ममालिक या जो बड़े बड़े सरमायाकार पाकिस्तान से और दीगर ममालिक से दुबई में सरमायाकारी कर रहे थे, अब वो जो सरमायाकारी है
اس کو بھی وہاں سے کلوز کرنا انہوں نے شروع کر دیا، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنل سٹی کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے۔ جس ملک کا انحصار جو ہے وہ ٹورزم کے اوپر ہو، جو ملک ٹورزم کے اوپر اس کی سانسیں چلتی ہوں، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ انٹرنیشنل طاقتوں کے ساتھ مل کر دوسرے ممالک کے ساتھ پنگے کیوں لیتا ہے؟ اب جس طرح سے شہزادہ یہ جو محمد بن زائد ہے، اس نے کون سا ملک ہے، صومالیہ کے اندر اس نے پنگا لیا ہوا ہے، سوڈان کے اندر دیکھیں، وہاں پہ یمن کے اندر دیکھیں، پاکستان کے خلاف یہ اسرائیل کے یہ جو اس کے ساتھ مل کے انہوں نے معاملہ خراب کیا ہے افغانستان کے اندر، تو وہ آن دی ریکارڈ چیزیں ہیں۔ اب یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کانچ کے محل میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ٹورزم کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں، تو آپ جو ہے وہ دنیا کے اندر جنگوں میں سہولت کار بن رہے ہیں، جنگوں میں آپ جو ہے وہ حصے دار بن رہے ہیں، تو پھر اس کے ریزلٹس تو ملیں گے، کیونکہ اب جو ایران کی جانب سے ابھی تک تو ان کے وہ جو انسٹالیشنز ہیں ان کو نشانہ نہیں بنایا گیا، جیسے کہ برج خلیفہ ہے یا یہ بڑے بڑے ان کے جو ٹارگٹس ہیں، کیونکہ اس وقت صرف اور صرف فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، جہاں جہاں پہ امریکہ کی موجودگی ہے اس کو ایران تباہ کر رہا ہے۔ تو دبئی ایئرپورٹ کے اوپر ہونے والے حملے میں بتایا جا رہا ہے کہ کافی زیادہ جانی نقصان ہوا ہے، مالی نقصان تو بہت زیادہ ہوا ہے، اور ایئرپورٹ کو اور فلائٹ آپریشن کو دوبارہ سے معطل کر دیا گیا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ دوسری طرف عرب امارات جو ہیں وہ اب اپنے ملک کے اوپر ہونے والے حملوں کی فوٹیج بنا کے تو اس پہ جو کمنٹری بعض اوقات کر رہے تھے، پاکستانی کر رہے تھے یا پھر بنگلہ دیشی یا پھر انڈینز کہہ رہے تھے کہ یہ دیکھیں جی ایرانی میزائل آیا، اس نے اس کو تباہ کر دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا، تو ان لوگوں کو انہوں نے گرفتار کیا، جس میں 2 پاکستانی بھی موجود ہیں، 25 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ لیکن ناظرین بہت بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں افراد کو شارٹ لسٹ کیا گیا جو کہ عرب امارات کے اوپر ہونے والے حملوں کے مواد کو لائک کرتے رہے ہیں، شیئر کرتے رہے ہیں، یا پھر انہوں نے کوئی بھی کمنٹ کیے ہیں، تو ان کو بھی ناظرین اس وقت ڈیپورٹ کرنے کا بڑا فیصلہ عرب امارات کی گورنمنٹ نے کر لیا ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ چیزیں جو ہیں وہ اس قدر خوفناک ہو چکی ہیں کہ ان کو سمیٹنا مشکل ہے۔ تو اب لوگوں کے خلاف کہ جی یہ خبریں، یہ ویڈیوز کیوں بنا رہے ہیں، یہ جو ان کے میزائل انٹرسیپٹ نہیں ہوتے، جو جا کے ٹارگٹس کو ہٹ کر رہے ہیں، تو وہ مناظر، اور خاص طور پہ انہوں نے کہا جی کہ جو کچھ اے آئی جنریٹڈ ویڈیوز ہیں وہ بھی، اور کسی دوسرے ملک کے اوپر ہونے والے حملے کو بھی دبئی کے ساتھ جوڑ کے تو اس کو سوشل میڈیا پہ وائرل کیا گیا، پرانی جو تصاویر ہیں، ویڈیوز ہیں، ان کو لگا کے تو پھر جو ہے وہ یہ کیا گیا سوشل میڈیا کے اوپر ان کو پوسٹ، تو اب جو ہے ان کے گرد گھیرا تنگ ہو چکا ہے۔ بہت بڑی تعداد میں گرفتاریاں پاسبل ہیں۔ ابھی یہ جو 25 ہیں یہ تو وہ لوگ ہیں ناظرین جنہوں نے سنگین جرم کیے ہیں، اور ان کے خلاف بتایا جا رہا ہے کہ 2 سال قید اور 2 لاکھ جو ہے وہ جرمانہ، 2 لاکھ درہم جرمانہ جو ہے وہ ان کو ادا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو ناظرین میں یہ سمجھتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ آپ ان لوگوں کے خلاف کارروائیاں کریں، آپ اپنا قبلہ درست کریں کہ جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے خطے کے اندر، یا ایران جیسی طاقت جو ہے اس کے سامنے یہ عرب تمام ممالک بے بس ہوئے ہیں، تو کیونکہ انہوں نے اپنی ڈیفنس کے اوپر فوکس کیا، اور جو ملک ہے، جیسے سوئٹزرلینڈ کی ہم بات کریں ناظرین، تو سوئٹزرلینڈ ایک بڑا نیوٹرل ملک ہے، وہ کسی کا ساتھ نہیں دیتا۔ اب امریکہ جو ہے اس نے وہاں سے جہاز گزارنے تھے، اب اس کا سارا ڈیپینڈ اس کے اوپر کرتا ہے ٹورزم پہ، تو وہ کسی کے ساتھ جنگ کرتے ہی نہیں، نہ کسی کی سہولت کاری کرتا ہے۔ امریکہ نے کہا جی کہ ہمارے جاسوسی طیارے یہاں سے گزرنے ہیں، تو سوئٹزرلینڈ نے کہا جی نو، ہماری ایئر اسپیس کو یہ استعمال نہیں کر سکتے ایران کے خلاف، نہ ہی کسی اور معاملے میں، تو ہم نیوٹرل ہیں، ہم نیوٹرل رہیں گے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین عالمی سطح پہ چل رہی ہیں، لیکن عرب کے شیخوں کو شاید شوق ہے کہ اپنی ٹورزم جو ہے اس کو تباہ و برباد کروا لیں، تو ٹھیک ہے، پھر ایسے ہی چل رہا ہے سلسلہ۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔